PTN न्यूज के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नागोर्नो कराबाग में दोनों मुल्कों के दरमियान मुआहदे की चंद मिनट बाद ही जंग बंदी की खिलाफ वर्जी शुरू। आर्मीनिया और अजरबैजान ने एक दूसरे पर मतनाज़े इलाका कराबाग में इंसानी सोज जंग बंदी की खिलाफ वर्जियों का एक दूसरे पर इल्जाम लगाना शुरू कर दिया है। तुर्की क्यों आर्मीनिया जंग को अपनी जंग तस्वुर करने लगा, असल हकायक आखिर है क्या? आज की वीडियो में इंतहाई अहम मालूमात से पर्दा उठाएंगे। मुमकिन शिद्दत को देखते हुए आर्मीनिया फौज घटियापन पर उतर आई। वीडियो में बताएंगे कि व्हाइट हाउस में पाकिस्तान, तुर्की, अजरबैजान के भाईचारे के चर्चे क्यों होने लगे हैं। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचती रहें। आर्मीनिया और अजरबैजान की जंग जो थमने का नाम नहीं ले रही। दूसरी तरफ भी जंग बंदी होने वाले फौरन बाद ही दोनों ममालिक में कराबाग को लेकर जंग इंतहाई शिद्दत अख्तियार कर चुकी है। दोनों फरीकों ने इत्तेफाक किया था कि हफ्ते की रात से जंग बंदी शुरू हो जाएगी। ताहम आर्मीनियाई वजारत दिफा के एक तर्जुमान ने बताया कि अजरबैजान ने महज 4 मिनट के बाद ही गोलाबारी और रॉकेट फायर करके जंग बंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी शुरू कर दी थी, जबकि अजरबैजान का कहना है कि आर्मीनिया ने 2 मिनट के बाद जंग बंदी के खिलाफ मुआहदे शुरू कर दिए। दोस्तों, अजरबैजान की फौज ने आर्मीनिया की फौज को दिन में तारे दिखा दिए। अपने मकबूजा इलाके वापस लेने के लिए अजरी फौज ने मुखालफिन को धूल चटा दी है। आर्मीनियाई फौज को तारीखी लिहाज से 2-4 कर दिया गया। आर्मीनियाई फौज को धुम दबाकर भगा दिया गया। आर्मीनिया और अजरबैजान के दरमियान काफी अरसे से जंग जारी है और इस जंग में आए रोज शिद्दत देखने में आ रही है। आर्मीनियाई फौज शिकस्त के दहाने पर पहुंच चुकी है, क्योंकि अजरी फौज ने कराबाग के इलाके से मजीद 22 बस्तियां आज़ाद करवा ली। इन बस्तियों पर 1992 से आर्मीनिया का कब्जा था। आर्मीनिया की फौज अजरी फौज का मुकाबला करने से कासिर है और इसी वजह से वो इन इलाकों से भाग रही है जिन्होंने कब्जा किया हुआ था। अब इस जंग की ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि अजरी फौज ने मजीद 3 देहातों से कब्जा छड़वा लिया। दुनिया भर के दिफाई तजिया निगारों का कहना है कि आर्मीनिया ये जंग हार जाएगा। उन्होंने इसकी वजह बताते हुए कहा कि अजरबैजान की हमायत में तुर्की खड़ा हुआ है, जिसके पास दिफा का बेहतरीन सामान मौजूद है। माहिरीन का कहना है कि तुर्की की पुश्तपनाही से अजरी फौज के हौसले भी बुलंद हैं, इसलिए वो आर्मीनिया की फौज पर शिद्दत से वार कर रहे हैं। तजिया निगारों का ये भी ख्याल है कि कराबाग का इलाका तारीखी तौर पर अजरबैजान का हिस्सा है और अजरी फौज अपना हक वापस लेने के लिए सरतोड़ कोशिशें कर रही है। दोस्तों, अपने बेतहाशा फौजी और जंगी साजो सामान खोने के बाद आर्मीनिया की फौज पागल सी हो गई है। आर्मीनिया की फौज ने अपने वहशीपन का मुजाहरा करते हुए शहरी आबादी को ही निशाना बनाना शुरू कर दिया था, जिससे दर्जनों शहरियों की हलाकत का खदशा है। आर्मीनिया फौज ने कांजा को एक बार फिर मिसाइलों से निशाना बना डाला, जिसकी वजह से मजीद कई शहरी हलाक और जख्मी हुए हैं, लेकिन अजरी हुकाम ने तयन नहीं किया। इससे कबल भी आर्मीनियाई फौज ने 3 मिलियन से ज्यादा आबादी वाले शहर को मिसाइल से निशाना बनाया, जिसके नतीजे में मजीद 7 आम शहरी जान बहक हो गए। इस हमले में बच्चों समेत 33 अफराद जख्मी भी हुए थे। दोस्तों, रूसी टीवी को दिए गए इंटरव्यू में अजरी सदर ने कहा है कि बलाई कराबाग का मसला हमारे लिए जंग आज़ादी की हैसियत रखता है, जिस पे आर्मीनिया का कब्जा हमें कबूल नहीं। उन्होंने कहा कि कराबाग हमारे लिए सुर्ख लकीर है, जिसमें किसी किस्म की शर्त कबूल नहीं। हमारा मौक़िफ़ रोज़े अव्वल की तरह वाज़िया और मजबूत है। हमारे इलाकाई हिस्से में किसी किस्म की जारहियत कबूल नहीं। सोवियत यूनियन के खात्मे के बाद सन 1990 में आज़ाद होने वाली छोटी सी रियासत अजरबैजान ने तेल से हासिल होने वाली दौलत से गुज़श्ता 20 साल में खुशहाली की मनाज़िल इंतहाई तेज़ी से तय की। दौरे हाजिर के बाकू में इसकी झलक दिखाई देती है। नागोर्नो कराबाग का इलाका अजरबैजान आर्मीनिया के दरमियान हमेशा से एक मतनाज़े इलाका रहा।
دونوں ممالک کے درمیان اس پہاڑی علاقے پر جاری تنازع کے باعث کئی جھڑپیں ہو چکی ہے، جو کہ سن 2016 میں 4 روزہ بڑی جنگ ہوئی تھی، جس میں سے 200 سے زائد افراد ہلاک ہوئے تھے۔ اب ایک مرتبہ پھر آذربائیجان آرمینیا کے درمیان جنگ چھڑ چکی ہے اور دونوں اطراف جانی اور مالی نقصانات کی اطلاعات۔ ناگورنو قراباخ کا علاقہ آخر اتنا اہم ہے کیوں؟ کیا حالیہ جنگ کے پیچھے تیل اور گیس کے ذخائر کا حصول اصل مقصد ہو سکتا ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ تیل کے پیسے حاصل ہونے والی دولت اور طاقت آذربائیجان کی حوصلہ افزائی کی ہو اور وہ ان علاقوں کو آزاد کروانا چاہتا ہو جو آرمینیا نے 1994 میں قبضہ کیا تھا۔ ایک عالمی ادارے جدید کونسل آن فارن ریلیشنز کے مطابق آذربائیجان روزانہ 8 لاکھ بیرل تیل کی پیداوار کرتا ہے اور یورپ وسطی ایشیا کو تیل برآمد کرنے والا بہت بڑا ملک ہے۔ کشیدگی میں اضافے کے نتیجے میں آذربائیجان پائپ لائنوں کو ہونے والے ممکنہ نقصان سے بچانے کے لیے انہیں بند بھی کر سکتا ہے۔ ایسی صورت میں یورپ کو تیل کی ترسیل پر فوری اثر پڑ سکتا ہے۔ باکو سے ترکی کے علاقے سے یونان کے درمیان پائپ لائن 1 کروڑ بیرل روزانہ ترسیل کرتی ہے، جس کا بڑا حصہ یورپ اور اسرائیل جاتا ہے۔ عام تجزیہ کار سمجھتے ہیں کہ تیل اور گیس کے ذخائر براہ راست ناگورنو قراباخ میں جنگ کا موجد نہیں ہے۔ اگر تیل کے ذخائر دونوں ممالک کے درمیان جنگ کا سبب نہیں تو پھر آخر رولا ہے کیا؟ تجزیہ کار ڈاکٹر رسول بخش رئیس کے مطابق آذربائیجان آرمینیا لڑائی کی وجہ ناگورنو قراباخ پر کنٹرول اور آذربائیجان کے علاقوں پر مقامی آبادی کا قبضہ ہے۔ ناگورنو قراباخ آذربائیجان کی سرحد کے اندر ایک علاقہ ہے، لیکن یہاں پر آبادی کی اکثریت آرمینیائی نسل کی ہے جو کہ آرمینیا کے ساتھ جانا چاہتی ہے۔ تاہم عالمی سطح پر اس علاقے کو آذربائیجان کا حصہ تسلیم کیا جاتا ہے۔ در حقیقت ترکی آذربائیجان کا اتحادی ہے اور ترکی نہیں چاہتا کہ ایک ایسے ملک کو گرم نہ کیا جائے جس کی سرحدیں ترکی کے ساتھ چلتی ہوں اور سونے پر سہاگا تیل اور قدرتی گیس سے مالا مال بھی ہو۔ دوستو، آذربائیجان کا کہنا ہے کہ بین الاقوامی سطح پر ناگورنو قراباخ کو آذربائیجان کا ایک حصہ تسلیم کیا گیا اور اس کا کنٹرول واپس حاصل کرنا ادھورے کام کو پورا کرنے جیسا ہے، جبکہ آرمینیا کا موقف ہے کہ قراباخ تاریخی طور پر آرمینیائی نسل کے باشندوں کا مسکن اور صدیوں سے آرمینیا کا حصہ ہے۔ کشیدگی کے شکار علاقے میں دونوں ممالک کے شہروں میں موجود تلخی اور حب الوطنی کا جذبہ دیکھا جا رہا ہے۔ دوستو، قراباخ کا مزید شدت اختیار کر چکا ہے۔ دونوں ممالک کے مابین حقیقی جنگ کا آغاز ہو چکا ہے۔ آرمینیا اور آذربائیجان کے مابین شدید گولہ باری جاری ہے۔ آذربائیجان کی طرف سے خطرناک میزائلوں سے تابڑتوڑ حملے جاری ہیں، جبکہ آرمینیا بھی جدید ہتھیاروں سے سویلین آبادی کا نشانہ بنا رہا ہے، جس سے ہلاکتوں میں غیر معمولی حد تک اضافہ ہو چکا ہے۔ آذربائیجان کی مدد کے لیے ترک اسپیشل فورسز بھی میدان میں آ چکی ہیں۔ آرمینیا کو اس کے اہم ترین علاقے چھوڑنے پر مجبور کر دیا گیا۔ دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچتی رہیں۔